कलंदर शामे कलंदर अल्लाह के बंदे नमाज पढ़ी शादी नमाज नहीं पढ़ी अल्लाह वाले याद मज़ारां ते जाना सवाब है गुनाह माफ होंदे ने सारे मामलात होंदे ने लेकिन उन्हां दे नक्शे कदम ते भी चलना चाहिए ना शामे कलंदरा और नवी अगे जामे गरीबां से हुण शामे कलंदरा चल पई नवी और उन्हां को गुमर खेड़ी दसो ताकि इशबाद कलंदर उन्हां को गुमर खेड़ी दी दसो कौन अकवाली की दसो जो सेवन शरीफ तशरीफ लाएगा ना आप तशरीफ लाएगा सेवन शरीफ के अंदर तो कंजर मल्ला हिंदू सन सारे आपने मसला अल्लाह का हुक्म से ना फिर अल्लाह वाले एवं नहीं जाते जिस मुकाम पे नबी पाक का हुक्म अल्लाह रसूल का हुक्म से आपने मसला बिछाया बैठ गए तो अल्लाह ने आपको ये शान कुदरत अता फरमाई थी सके शबाद कलंदर अल्लाह ने मुकाम अता फरमाया कि आप ना उन्हां दी ताक जो आंदे सन ना ज़ना करने वास्ते अड्डे बने हुए सन ना ज़ना दे ते आप ना उन्हां दी हत्थां दी कुवत सलब कर लेंदे सन उन्हां अखां दी बनाई सलब उन्हां दी पैरां दी कुवत आप सलब कर लेंदे ना चलिया जांदा ना पकड़िया जांदा ना देख सकदे ना बोल सकदे ये आप उन्हां दी कुवत सलब कर लेंदे ताकत सलब कर लेंदे ये अल्लाह ने आपको अज़मत दित्ती जदों उत्थे आंदे ना हर बंदा अन्ना हो रहा है कोई नबीना हो रहा है कोई लूला हो रहा है कोई कुवत हाथ काम नहीं कर रहे बंदे परेशान ते जो वेखन है आप फिर ऐसी निगाह उठांदे समान मरोंदी आप ऐसी निगाह उठांदे कि वो वापस ना जाते कलमा पढ़ के मुसलमान होंदे जाते जो काफी लोग मुसलमान हो गए ना तो कंजरियां नूं गल चंगी ना लगी एक कंजरां नूं भी गल चंगी नहीं लगदी ये काम कंजरां दा साडा नहीं है मिलाद मुस्तफा दी महफिल आके कंजर मल्ला करने साडा काम नहीं है दूजियां बेलियां दा काम है कड़े पासे टुर पे ओ फिर की होया उन्होंने शिकायत ला दी हिंदू नूं राजा जो उस वक्त दा हैगा सी हुक्मरान वगैरह उस इलाके दा उन्होंने शिकायत ला दी उन्होंने सानू बाबा नक्कू लै गया साडा अड्डा बंद हो गया साडे पैसे बंद हो गए साडा रिज़्क बंद कर दिता उन्हें पैगाम भेजा आप ताकि शबाद कलंदर के मेरा मुकम का कर आ गए खलीफा आप दा गया उन्होंने नाम से बोदला बहादुर आप दा खलीफा सी बहुत अल्लाह ने मकाम उन्होंने दिता आप दे नाल रहंदे सन ते जो गया ना वो हिंदू बड़ा बदमाश सारे हिंदू ने की लगे मुसलमान नाल हिंदू कभी भी मुसलमानों का खैर ख्वाह नहीं हो सकता कभी भी मुसलमानों का नहीं हो सकता हिंदू है यहूदी है ईसाई कभी भी मुसलमानों का खैर ख्वाह नहीं हो सकता उन्हें की किया उन्हें क्या जड़ा ना इत्थे बिल चल सीधा होया वो सी खलीफा वो मुराद सी ताकि शबाद कलंदर दी वो बंदा तैयार किया सी पूरी जिंदगी दी मेहनत सी ताकि शबाद कलंदर दी उन्हें की किया हिंदू ने वड़ दिता कत्ल कर दिता शहीद कर दिता और उन्हें की किया जिस तरह बकरे का गोश्त बनाई दे ना इस तरह उस हिंदू जालिम ने खलीफा बहादुर बोदला बहादुर करके ना और उन्हें गोश्त पका दिता देख के गोश्त रख दिता सालन तैयार हो गया और अपनी सारी हिंदुओं की फौज में उन्होंने वो बोदला बहादुर जो खलीफा सी उनका सालन सारे गोश्त ने खवाया फौज अपनी इधर उन्होंने निगाहां पै गई सखी शबाद कलंदर दियां आपकी निगाह पे आपने पता चलिया आपने हिंदू वाल पैगाम भेजा टाइम ही थोड़ा मालक दिन सदे ने टाइम है थोड़ा मालक दिन सदे ने टाइम थोड़ा उच्ची जबान रखो ना जिंदगी उन्होंने पढ़ के देखो उन्होंने कैसी जिंदगी गुजारी कैसा उन्होंने अल्लाह ने मकाम दिता है और जो उन्होंने कहा ना भी टाइम थोड़ा आया वो बड़े गुस्से ना जलाल नाल आया आपने फरमाया के बाद बख्ता तू मेरा खलीफा बढ़ दिता है जुल्म किया सालमा अजय वक्त ही तौबा कर ला क्यों जुल्म किया वो कहता है मसला चौक के तू निकल वो हिंदू कहता है सगी शबाद कलंदर मसला चौक इथू निकल तेन पता नहीं साडा इलाका है इतने मामला सारे साढ़े ने चले तुम मसला चौक निकले सगी शबाद कलंदर ने फरमाया ओ बदबख्ता जबान डब्बू वाली अंदर रख मैं एवं नहीं है मालका ने भेजा मालका ने मैंने वापस उठाने वास्ते नहीं भेजा तू कहना मसला चौक से तू उठ जा फरमाया कमीनिया जबान बंद रख ए तू इथू उठना है मैं रहना भी इत्थे मैं खाना भी इत्थे मैं पीना भी इत्थे मैं जीना भी इत्थे ते मैं मरना भी इत्थे आपने फरमाया मैं जीना मरना मेरा मजार इत्थे मैं क़यामत तक इत्थू उठना है उन्हें कहा कि हो सकता फरमाया हो सकता है
وہ ساڑھے سائیں نے، اسی سائیاں لے ہیں، اسی لاوارث نہیں ہیں. جدو انہیں گل کیتی نا انہیں کہ نہیں انہیں آپ نے فرمایا بعد وقتا وہ تھوڑا جا انہیں کہا بھی آج جنہاں دیکھ بھی تھوڑا جا سالن پہ بچا ہے. ابھی نہ پہ تیرا خلیفہ تیرا یاری ہاں تیرا مرید ہے جی میں ہر شاہ روڑ گئی نا اندھی بوڑیاں کیتیاں نا اندیاں تے ایمیں تیریاں کرنے تیاری کر لا. سکے شباز کلام انہیں انہیں گل کی تھی ہندو نا آپ جلال دے اندر آگئے. عثمان اوہ ان دا نام عثمان ہے. کی نام ہے؟ وہ بات وقت انہوں قبضہ کیتا ایک بات نہیں ہے. وہ نام ہی سکی شباز کلام عثمان ہے. نام ہی انہوں دا عثمان. آپ جلال دے اندر آگئے. تو جلال دے اندر آئے نا آپ نے وہ دیکھ دے جو تھوڑا کرنا بوڑیاں سالن سی نا بچ گیا. آپ نے فرمایا بودلا اوہ باہر نکل. بولیے سبحان اللہ. آپ نے میں بودلا خلیفہ باہر آ وہ تینوں تیرا سائیں سدھا ہے وہ تینوں تیرا پیر سدھا ہے. تینوں تیرا کون ہے؟ پیر سدھا ہے. وہ بودلے اور باہر آ گئے. وہ جب پوری گوشت دیکھ فوجی کھا چکے سن ویکھو اللہ دی قدرت ویکھو ایک ایک بوٹی جمع ہوئی. پیر دا اشارہ ہویا بودلا اور باہر آ گئے. ہندو ایران ہو گئے بے تو کھا چکے ہیں تو چند بوٹیاں بچیاں نے تے ہر شاید یہ بندہ کی تو بن گیا انہوں تو بڑھ چکے ہیں ذبح کر چکے ہیں سالن پک چکے ہیں پیٹاں دے اندر جا چکے ہیں. انہیں ویکھا نا انہیں کہ کوئی پہنچی سرکار لگ دی. آپ نے کو نا پیالہ سی پیالہ آپ نے فرمایا کمینیا سخی شباز کلندر نے فرمایا اجے تیرے کو ٹائم ہے آپ میرے کو پیالہ ہی اے پیالہ سدھا تیری کو مسیدی رہ گئی. اگر جے میں پیالہ الٹا کر دیتا نا تو گیا. انہیں کہتے ہیں یہ نہیں ہونا تو نکلے. سخی شباز کلندر آپ نے وہ پیالہ الٹا کر دیتا. پیالہ الٹا آپ دا تو ہونا ہی سی. اللہ نے پوری بستی انہوں نے الٹا کر کے رکھ دیتی. اللہ نے ہر شے غرق کر کے رکھ دیتی. ہر شے اللہ نے تباہ کر کے رکھ دیتی. پوری حکومت انہوں نے اللہ نے ختم کر کے رکھ دیتی. سب ہلاک ہو گئے. سخی شباز کلندر نام آج بھی زندہ ہے. آج بھی وہ لوگ جانتے ہیں نا وہ بستی آج بھی موجود ہے. اللہ نے گھر کر کے رکھ دیتی. اے بزرگاں نے متھا نہیں لانا. انہوں نے زندگیاں گزاریاں نے. انہوں نے اللہ والے نے کی کیتے زندگیاں گزار محنت کی. اسی کلندر شام میں کلندر اللہ کے بندے نماز پڑھی شادی نماز نہیں پڑھی. اللہ والے یاد مزاراں تے جانا ثواب ہے. گناہ معاف ہوندے نے سارے معاملات ہوندے نے لیکن انہاں دے نقشے قدم تو بھی چلنا چاہیے نا.